हुकूमत का जुडिशल कमीशन न बनाने का फैसला। 9 मई के हवाले से कोई नरमी नहीं बरती जा सकती। तहरीक इंसाफ को 9 मई की माफी मांगना होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर एतराफ़ कर चुके 9 मई में हमारे लोग शामिल थे। हुकूमत का अली अमीन गंडापुर के बयान को भी अपने जवाब का हिस्सा बनाने का फैसला। आखिरी तारीख से कबल ही पीटीआई और हुकूमत के मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार हो गए। हुकूमत 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा पूरा करने से गुरेज़ा। पीटीआई कैदियों समेत जुडिशल कमीशन बनाने के मुतालबे पर डट गई। पीटीआई का जुडिशल कमीशन बनाने तक मुज़ाकरात की अगली मीटिंग में भी न बैठने का ऐलान। हुकूमती रहनुमा भी अपने कई मुतालबात सामने ले आए। एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी भी लगातार जारी। सख्त बयानात ने माहौल को मजीद तल्ख बना दिया। स्पीकर कौमी असम्बली की मुज़ाकरात की कोशिश बराबर साबित होती दिखाई नहीं दे रही। हुकूमत ने पीटीआई को तहरीरी जवाब के लिए 28 जनवरी की तारीख दे दी। पीटीआई का चौथी नशिस्त में शिरकत न करने का फैसला। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की ज़ेली कमेटी का इजलास। इसाक डार, नवीद कमर, अब्दुल अलीम खान, राना सनाउल्लाह, फारूक सत्तार, एजाजुल हक, खालिद बख्शी और चौधरी सालिक हुसैन की शिरकत। मीडिया से गुफ्तगू में तर्जमान इरफान सिद्दीकी ने कहा कि जुडिशल कमीशन बनने या न बनने का अभी फैसला नहीं हुआ। इजलास में मुतालबात पर गौर हुआ, कानूनी मुशावरत की गई। ज़ेली कमेटी का इजलास कल और जुमा को दोबारा होगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का भी जवाब। कहा, चौथे राउंड से कबल जुडिशल कमीशन का क़याम जरूरी। जुडिशल कमीशन का क़याम अमल में नहीं लाया जाता तो चौथे मुज़ाकराती राउंड में नहीं बैठेंगे। पीटीआई का रवैया सियासी जमात वाला नहीं। हमारे साथ मीटिंग नहीं करेगी तो उनको क्या फायदा होगा। राना सनाउल्लाह कहते हैं, तहरीरी मुतालबात पर सब कमेटी 2 दिन में जवाब तैयार करके पेश कर देगी। पाकिस्तान में पहली बार मुज़ाकरात नहीं हो रहे जो किसी को तारीका मालूम ना हो। रास्ता जब भी निकलता है उसी तरीके से निकलना है। पीटीआई वाले हमारे जवाब पर गौर करें, फिर हमसे बैठकर बात करें। 9 मई पर डीजीआई एसपीआर ने कहा था, पहले सिद्क़े दिल से मुआफ़ी मांगे। इस्टेब्लिशमेंट का हमें भी और पीटीआई को भी वाज़ेह पैगाम है, इस्टेब्लिशमेंट कभी पीटीआई के साथ मामलात तय नहीं करेगी। तहरीक इंसाफ किसी अभाव में रहे तो उनकी मर्जी है। आमिर चीफ ने दो टोक कहा, सियासी जमातें बैठे किसी नतीजे पर पहुंचे, एतराज़ नहीं। आमिर चीफ ने कहा, उनका मैंडेट नहीं। 190 मिलियन पाउंड केस में लेने वाला कसूरवार है तो देने वाला भी कसूरवार है। मलिक रियाज से जबरदस्ती चीजें ली गई, अंगूठियां भी जबरदस्ती ली गई। बानी पीटीआई मलिक रियाज को फांसी चढ़ाने के लिए तुले थे। मुज़ाकरात के नाम पर कठपुतलियों के ढोंग ने उन्हें कौम के सामने बेनकाब किया। शेख वक़ास अकरम कहते हैं, जिस दिन आइन और जमहूरियत बहाल होंगे तो फॉर्म 47 के वजीर मुल्क से भागेंगे। मैंडेट चोर सरकार जमहूरियत के खिलाफ मुजरिमाना इक़दाम की बुनियाद पर खड़ी है। ये गिरोह हमेशा वोट की तौहीन और मैंडेट चोरी से इक़्तिदार में पहुंचा। नवाज शरीफ जमहूरियत के खिलाफ साजिशों का मरकजी मोहरा रहे। इक़्तिदार बचाने के लिए मुजरिमों का टोला मुल्क को दाव पर लगाने से दरेग नहीं करेंगे। बुज़दिल कभी अपनी ज़ात से बालातर होकर फैसला करने की जसारत नहीं करेगा। इसका एहतसाब पहले सियालकोट के अवाम और फिर पूरी कौम करेगी। बानी पीटीआई पर कौम का गैर मुतसलसल एतमाद उनकी सियासी मौत का परवाना है। ख्याल के कोई गौर हो रहा है, मैं जुडिशल कमीशन बनाना है। मेरा ख्याल है उनका किसी स्टेज पे भी मुज़ाकरात के लिए जो है वो संजीदा जो है अप्रोच नहीं रही। उन्होंने एक मशरूत किस्म की बात की है या धमकी दी है। माहौल बनाना चाहिए जिससे मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कान ज़्यादा। 35 पंक्चर से लेकर फॉर्म 47 तक सब जुडिशल कमीशन में शामिल किया जाए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की एबीएन न्यूज़ और मीडिया से गुफ्तगू। इस कमीशन में सब धरने भी आ जाएं। 9 मई भी, 26 नवंबर भी आ जाए। जुडिशल कमीशन के हवाले से कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। जुडिशल कमीशन क्यों बनाया जाए? पीटीआई की किसी स्टेज से भी मुज़ाकरात के लिए संजीदा अप्रोच नहीं रही। 9 मई पर लोगों को सजाएं हो चुकी। अब कमीशन क्या तहकीकात करेगा? उन्होंने 3 हमले करके देख लिया और आखिर में तरलों पर आ जाते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि इंटरनेशनल लॉबी पाकिस्तान के बारे में कोई स्टैंड ले। सिविल नाफरमानी पीटीआई की पुरानी हिकमत अमली है। उनके मुतालबे पर किसी ने एक दमड़ी भी नहीं रोकी। एलन मस्क के बयानात को अमेरिका के साथ ताल्लुकात के तनासुर में देखना चाहिए। पीटीआई को कहा गया, कौमी असम्बली का बिजनेस मामूल के मुताबिक नहीं चलने देना। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक कहते हैं, मैंने कई दफ़ा रिक्वेस्ट की आवाम के इश्यूज़ पर भी बात कर लें। वो आधा घंटा 20 मिनट एहतजाज करते हैं, उसके बाद चले जाते हैं। 2014 में पार्लियामेंट पर हमला हुआ था, मैं बेबसी से देख रहा था। मुझे कहा गया फौरी असम्बली इजलास मुलतवी करें, यहाँ मेंबरान को खतरा है।
جب دھرنے والے پارلیمنٹ کے اندر آ گئے تو پیغام ملا کہ اجلاس ختم کریں۔ پیغام انہوں نے ہی بھیجا ہوگا جنہوں نے وزیر اعظم کو مستعفی ہونے کا پیغام دیا۔ کہا گیا کیلوں والے ڈنڈوں کے ساتھ حملہ کیا جائے گا۔ میرے تو پسینے چھوٹ گئے۔ ستمبر 2024 میں پارلیمنٹ پہ 11 ارکان کو اٹھایا گیا۔ وہ کون تھے؟ وضاحت نہیں کر سکے۔ جمہوریت تب محفوظ ہوگی جب ہم سب مل کر جمہوریت کو سنجیدگی سے لیں گے۔ میری لیڈرشپ مجھے پروڈکشن آرڈر سے نہیں روکتی۔ اسحاق ڈار کی کوشش کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کمیٹی کی اپنے لیڈر سے ملاقات ہو جائے۔ اختر مینگل سے رابطے میں ہوں، کوشش ہے انہیں منا لوں۔ کہا ہے کہ اسمبلی سے استعفیٰ نہ دیں۔ قومی اسمبلی اجلاس اپوزیشن کا نشستوں پر کھڑے ہو کر احتجاج، شور شرابہ، او کی آوازیں، ڈیسک بجائے ایوان مچھلی منڈی بن گیا۔ اپوزیشن ارکان نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا پوائنٹ آف آرڈر پر بات کی اجازت کا مطالبہ۔ اسپیکر سردار یاز صادق نے کہا وقفہ سوالات میں کوئی پوائنٹ آف آرڈر نہیں ہوگا، طے شدہ معاملات پر یو ٹرن نہیں لوں گا۔ عمر ایوب کی جانب سے جذباتی انداز میں نعرے بازی، وزارت داخلہ حکام کے تاخیر سے آنے اور کچھ سوالوں کے جواب نہ ملنے پر اسپیکر قومی اسمبلی برہم۔ اسپیکر نے وزارت داخلہ حکام کو اپنے آفس میں طلب کر لیا۔ نبیل گبول نے کہا آپ نے سی ڈی اے والوں کو بلایا، وزیر داخلہ آتے نہیں ہیں، سیکرٹری داخلہ کو بلائیں۔ وزیر داخلہ میں ہیں کہاں، ان کو ڈھونڈ کر لایا جائے۔ جھوٹی خبر پھیلانے پر 3 سال قید یا 20 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ پیکا ایکٹ ترمیمی بل قومی اسمبلی میں پیش۔ ترامیم کے تحت ڈیجیٹل رائٹس کے لیے 4 ادارے بنانے کا فیصلہ۔ غیر قانونی آن لائن مواد کی تعریف میں 16 اقسام کا مواد شامل۔ اسلام مخالف، ملکی سلامتی کے خلاف مواد، غیر اخلاقی اور توہین عدالت یا اس ایکٹ کے تحت کسی جرم کے لیے اکسانے والا مواد شامل۔ غیر قانونی مواد میں گستاخانہ، تشدد، فرقہ وارانہ منافرت کو ہوا دینے والا مواد شامل۔ فحش مواد، کاپی رائٹ کی خلاف ورزی، جرائم یا دہشت گردی کی حوصلہ افزائی پر مشتمل مواد بھی غیر قانونی مواد کی تعریف میں شامل ہوگا۔ جعلی یا جھوٹی رپورٹس، آئینی اداروں اور ان کے افسران کے خلاف الزام تراشی پر مبنی مواد غیر قانونی ہوگا۔ عدلیہ یا مسلح افراد کے خلاف الزام تراشی، بلیک میلنگ اور ہتک عزت پر مبنی مواد بھی غیر قانونی تصور ہوگا۔ پیکا ایکٹ ترمیمی بل کے تحت ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی قائم کرنے کی تجویز۔ اتھارٹی 8 ممبران پر مشتمل ہوگی۔ 5 ارکان کا تقرر وفاقی حکومت کرے گی۔ ڈی آر پی اے کو سوشل میڈیا مواد کو ریگولیٹ کرنے کا اختیار ہوگا۔ وفاقی حکومت 5 سال کے لیے چیئرپرسن اور 4 اراکین کا تقرر کرے گی۔ سیکرٹری داخلہ، چیئرمین پیمرا اور چیئرمین پی ٹی اے اتھارٹی کے ممبر ہوں گے۔ چیئرپرسن کو غیر قانونی آن لائن مواد کو بلاک کرنے کے لیے ہدایات جاری کرنے کا اختیار ہوگا۔ سوشل میڈیا کمپنیز کو غیر قانونی مواد ہٹانے کا حکم دینے کا اختیار ہوگا۔ وفاقی حکومت سوشل میڈیا پروٹیکشن ٹریبیونل بھی قائم کرے گی۔ ٹریبیونل چیئرمین سمیت 3 افراد پر مشتمل ہوگا۔ چیئرمین کے لیے ہائی کورٹ کا جج بننے کی اہلیت رکھنا شرط ہوگی۔ ایک صحافی اور ایک سافٹ ویئر انجینئر ٹریبیونل کے رکن ہوں گے۔ ٹریبیونل کے چیئرمین اور ان کے ارکان کی تعیناتی وفاقی حکومت 3 سال کے لیے کرے گی۔ ٹریبیونل 90 روز میں کیس نمٹانے کی پابند ہوں گے۔ پیکا ترمیمی ایکٹ کے تحت نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ این سی سی آئی اے سائبر کرائم سے متعلق مقدمات کی تحقیقات کرے گی۔ وفاقی حکومت 3 سال کے لیے ڈی جی نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کا تقرر کرے گی۔ ڈی جی نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کا عہدہ آئی جی پولیس کے برابر ہوگا۔ وفاقی حکومت سوشل میڈیا شکایات سیل بھی قائم کرے گی۔ شکایات سیل ایک چیئرپرسن اور 4 ممبران پر مشتمل ہوگا۔ شکایات سیل کے ارکان کی تعیناتی 3 سال کے لیے ہوگی۔ شکایات سیل کے ارکان کے لیے قانون، انفارمیشن ٹیکنالوجی یا متعلقہ ٹیکنالوجی میں 15 سال کا تجربہ لازمی ہوگا۔ کشمیر میں ہمارے بھائیوں اور بہنوں پر جو ظلم اور بربریت کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، ہندوستان کی فوجیں وہاں پر جس طرح وہ قابض ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہاں کے عوام کے لیے، وہاں کے بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہم پاکستان نے ہمیشہ سفارتی اخلاقی ان کو مدد کی، یہ ہمارا فرض ہے۔ کشمیریوں کی قربانیوں کو رائے گاہ نہیں جانے دیں گے۔ بھارتی بربریت کے خاتمے تک کشمیریوں کی سفارتی اور اخلاقی مدد جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کشمیریوں کے حق خود ارادیت تک ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ سپہ سالار عاصم منیر کی کشمیر کاز کے ساتھ وابستگی غیر متزلزل۔ میرا خود تعلق کشمیر کے ساتھ ہے۔ میرا دل گواہی دیتا ہے کہ کشمیر ایک دن ضرور آزاد ہوگا۔ پاکستان کے معاشی حالات بہتری کی جانب گامزن، خوشحالی کا سفر تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ دانش اسکول کی بنیاد نواز شریف کی قیادت میں پنجاب میں رکھی گئی۔ ہزاروں بچے اور بچیاں ان اسکول سے پڑھ کر انجینئر بن گئے۔ گلگت بلتستان اور بلوچستان میں بھی دانش اسکولز قائم کریں گے۔ آزاد کشمیر کے ضلع بھمبر میں دانش اسکول کا افتتاح کر دیا۔
मकबूजा कश्मीर के अवाम आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। आज़ाद कश्मीर को दोबारा तहरीक आज़ादी का बेस कैंप बनाएंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक कहते हैं कश्मीर और पाकिस्तान का रिश्ता कलमे की बुनियाद पर कायम है। मोदी अरबों रुपए लगाकर भी बाहमी रिश्ते में दरार नहीं डाल सकता। तहरीक आज़ादी के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। 5 अगस्त 2019 को धुंध के असरात खत्म हो चुके हैं। भारत का जबर अंजाम को पहुंचेगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सिपह सालार पाक फौज की मेहनत से आज़ाद कश्मीर में बेचैनी की धुंध खत्म हो चुकी। तकसीम कश्मीर का कोई फार्मूला कबूल नहीं। LOC पर अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों की बदौलत ही हम सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। भारत पाकिस्तान का नाम मिटाने में नाकाम। चैंपियंस ट्रॉफी की जर्सी पर पाकिस्तान का नाम न लिखने की जिद पर मुंह की खाना पड़ी। ICC की शटअप कॉल के बाद भारत ने नाकाम होकर पैंतरा बदल लिया। BCCI ने कहा चैंपियंस ट्रॉफी में भारत की जर्सी पर ऑफिशियल लोगो होगा। भारतीय टीम की शर्ट पर पाकिस्तान का नाम बतौर मेजबान शामिल होगा। सेक्रेटरी BCCI ने कहा कि हम ICC की गाइडलाइंस को अपनाएंगे। इससे पहले भारत पाकिस्तान का नाम न लिखने की जिद करता रहा। ICC का कहना था कि टूर्नामेंट का लोगो अपनी जर्सियों में शामिल करना हर टीम की जिम्मेदारी है। तमाम टीमें इस उसूल की तामीर करने की पाबंद हैं। अगर खिलाड़ियों की किट पर मेजबान मुल्क पाकिस्तान के नाम के साथ चैंपियंस ट्रॉफी का लोगो नहीं हुआ तो भारतीय टीम के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सकती है। बेंचेस इख्तियारात केस का आईनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं। अगर कोई वैसे ही डरने लग जाए तो अलग बात है। जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंचेस के इख्तियारात पर तौहीन अदालत केस पे रिमांड। कहा सवाल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के सेक्शन 2 का है। बेंच अपना दायरा इख्तियार देखना चाह रहा हो तो क्या केस वापस लिया जा सकता है। अटॉर्नी जनरल का अदालती मुआवरीन पर एतराज। कहा अदालती मुआवरीन ने आईनी तरमीम चैलेंज कर रखी है। जस्टिस अकील अब्बासी ने रिमार्क्स दिए तवाज़ुन कायम करने के लिए आपके तजवीज़ करदा नाम भी शामिल कर लेते हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा मैं कोई नाम तजवीज़ नहीं कर रहा। अदालत ने एहसन भवन और ख्वाजा हारिस को भी अदालती मुआवन मुकर्रर कर दिया। अदालती मुआवन मुनीर मलिक और जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील की फुल कोर्ट तश्कील देने की तजवीज़। एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से तहरीरी जवाब तलब। मजीद समाअत आज होगी। हुकूमत ने जस्टिस रिटायर्ड फकीर मोहम्मद खोखर को लापता अफराद कमीशन का सरबराह मुकर्रर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में लापता अफराद से मुताल्लिक केस की समाअत में जस्टिस जमाल मंदोखिल ने रिमार्क्स दिए। किसी को लापता करना जुर्म है। किसी ने जुर्म किया है तो ट्रायल करें, जुर्म नहीं किया तो छोड़ दें। उम्मीद ही कर सकते हैं कि हुकूमत लापता अफराद का मसला हल करे। पार्लियामेंट को कानून साजी का नहीं कह सकते। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तिफसार किया अब तक कमीशन ने कितने लापता अफराद की रिकवरियां की। क्या बाजियाब होने वाले आकर बताते वो कहाँ थे। रजिस्ट्रार लापता अफराद कमीशन ने जवाब दिया कि बाजियाब होने वाले नहीं बताते वो कहाँ पर थे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा हुकूमत लापता अफराद इशू को सेट करना चाहती है। अगर मसला हल करना होता तो लापता अफराद का मामला हल हो चुका होता। केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। कायमा कमेटी बराए IT एंड टेलीकॉम ने डिजिटल नेशनल पाकिस्तान बिल 2024 मंजूर कर लिया। PTI की मुखालफत बैरिस्टर गौहर ने कहा आखिर डिजिटल कमीशन बनाने की जरूरत क्यों पड़ रही है। शिजा फातिमा ने कहा अगर रिश्वत को खत्म करना और निजाम में शफाफियत लानी है तो डिजिटल होना पड़ेगा। किसी भी एक इदारे के पास डाटा सेंट्रल नहीं हो रहा। फाइनेंशियल फ्रॉड से मुतालिक अभी मसाइल आ रहे हैं। कौमी सतह पर साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स बढ़ते जा रहे हैं। चेयरमैन PTA ने बताया स्टार लिंक को उस वक्त लाइसेंस दे सकते हैं जब तक हुकूमती क्लियरेंस नहीं होगी। जब हुकूमत कहेगी तो वो बंद कर देंगे। उमर अयूब बोले शार्क मछली उन्हें काट काट कर इंटरनेट केबल का सत्यानाश कर दिया। उमर नियाजी ने कहा इतनी जल्दबाजी ना करें, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करें। शिजा फातिमा ने कहा कौमी सतह पर साइबर सिक्योरिटी थ्रेट्स बढ़ते जा रहे हैं। हमें खुद फैसला करना होगा कि रिश्वत के बाजार को खत्म करना है या नहीं। सेनेट कमेटी बरहम FPR को 1000 से ज्यादा गाड़ियां खरीदने से रोक दिया। सेनेट की कायमा कमेटी खजाना अरबों रुपए की नई गाड़ियां खरीदने का नोटिस। चेयरमैन कमेटी ने कहा 1000 गाड़ियां FPR किस लिए खरीद रहा है। क्या पहले फील्ड ऑफिसर साइकिल पर जाते थे। फैसल बॉर्डर का कहना था कि क्या FPR का टैक्स शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए गाड़ियां खरीदी जा रही हैं। खरीदारी फिलहाल रोकी जाए, फिर कंपटीशन के जरिए खरीदारी की बात की जाए। इस खरीदारी को रोका न गया तो बहुत बड़ा करप्शन स्कैंडल होगा। FPR रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा कर देगा, फिर गाड़ियां खरीदे, हम हिमायत करेंगे। FPR के हुकाम ने कमेटी को बताया कि हम 1010 गाड़ियों की खरीदारी का ऑर्डर कर चुके, जिस पर फैसल बॉर्डर ने कहा बदमाशी देख लें कि इतनी जल्दी में खरीदारी का ऑर्डर भी कर दिया गया। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा खांचे वाला कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है, इससे बड़ा क्या स्कैंडल होगा। अगर गाड़ियां खरीदी गई तो मैं नैब में जाऊंगा।
ضابطہ فوجداری بل 2025 بھی قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا. مقدمات کا فیصلہ 6 ماہ سے 1 سال میں کرنے اور ماڈرن ڈیوائسز کو قانون شہادت میں شامل کرنے کی ترامیم شامل کی گئیں. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا نظام میں اتنی خرابیاں ہیں کہ کسی پر کچھ ثابت ہی نہیں ہوتا. کہا مجرموں کو سزا دینے کی شرح بہت کم ہے. کل 108 ترامیم لائی جا رہی ہیں. اپوزیشن پر تنقید کرتے ہوئے وزیر قانون نے کہا کہ اپوزیشن کو عوامی مسائل سے دلچسپی نہیں, وہ یہاں صرف ایک شخص کی رہائی کے نعرے لگانے اور لابی میں کھانا کھانے آتے ہیں. بس بہت ہو گیا, کمیشن نہیں تو مذاکرات بھی نہیں. پی ٹی آئی کا 2 ٹوک اعلان. عمر ایوب اور بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا تیسرا مذاکراتی راؤنڈ مکمل ہو گیا. حکومت نے کہا تھا بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کروائیں گے. ہم بار بار پوچھ چکے مگر حکومت ملاقات کروانے میں ناکام ہے. القادر ٹرسٹ کیس ایک بھونڈا کیس ہے. بیرسٹر گوہر نے کہا میں نے کہیں نہیں کہا عامر چیف سے ہماری سیاسی ملاقات ہوئی. ہماری ملاقات امن کے حوالے سے ہوئی, ایشو نہ بنائیں. خواجہ آصف کو ٹویٹ میں بھی یہی کہا کہ آپ اس کو بھول جائیں, مذاکرات ہونے دیں, کوشش کرنی چاہیے کہ یہ کامیاب ہو. تاریخ کا سب سے بڑا کرپشن اور رشوت کا کیس ہے. اب یہ بند لفافہ کیبنٹ میں لایا گیا, پھر ٹرسٹ بنانا میاں بیوی دونوں کا, اور ٹرسٹ میں زمین بھی لینا, کروڑوں روپیہ بھی لینا, پھر 25 کروڑ کا لاہور کا گھر میں آلریڈی مینشن کر چکا, 5 کیرٹ کی انگوٹھیاں مانگنا, روز کیش ٹرانزیکشن کرنا, 200 کنال زمین جو ہے وہ رشوت میں لے لینا. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ٹھوس شواہد موجود. میاں بیوی نے ٹرسٹ بنایا, کروڑوں روپے لیے. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی میڈیا سے گفتگو. کہا تمام چیزیں دستاویزات سے ثابت ہو چکی ہیں. اس کیس کے ٹھوس شواہد موجود تھے. میاں بیوی نے رشوت میں 200 کنال زمین لی, ٹرسٹ بنایا گیا, انگوٹھیاں لی گئیں. اس سے بڑی کرپشن کی کوئی مثال نہیں. بند لفافہ کابینہ اجلاس میں لایا گیا. سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ پیسہ ایک ہاتھ سے لے کر دوسرے ہاتھ دے دیا گیا. حکومت پاکستان کے پیسے کا غلط استعمال کیا گیا. عوام کے اربوں روپے بٹورے گئے. جو پیسہ ضبط کیا گیا تھا وہ حکومت پاکستان کی ملکیت تھا. پی ٹی آئی والے اب اس معاملے کو سیرت سے جوڑ رہے ہیں. مذہب کو سیاست سے باہر رکھیں, اپنی کرپشن اور رشوت کا جواب دیں. مذہب کے پیچھے چھپ کر اپنے گھناؤنے جرم چھپانے کی کوشش مت کریں. نیب کی پریس ریلیز کے باوجود دبئی میں پروجیکٹ لانچ کیے جا رہے ہیں. دبئی میں سرمایہ کاری منی لانڈرنگ کے زمرے میں آئے گی. این سی اے کو لگا کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ آ رہا ہے ملک ریاض اور ان کی فیملی کے اکاؤنٹس میں, یہ ان کو شک ہوا کہ یہ چوری کا پیسہ ہے تو انہوں نے فریز کر دیا. یہ پیسہ جو تھا ملک ریاض صاحب نے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈال دیا. 190 ملین پاؤنڈ کو چوری کا پیسہ ثابت کرنے کے لیے عدالتی فیصلہ ضروری ہے. بیرسٹر علی ظفر کہتے ہیں کسی عدالت نے یہ نہیں کہا کہ یہ جرم کا پیسہ ہے. 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ تو سپریم کورٹ سے ہونا ہے. 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ چاہے آئینی بینچ یا ریگولر بینچ کرے, یہ ہونا ہے. یہ نئی قسم کا کیس ہے, اس میں توقعات تو کچھ بھی کی جا سکتی ہیں. برطانوی ادارے نیشنل کرائم ایجنسی کو لگا 190 ملین پاؤنڈ چوری کا پیسہ ہے اور انہوں نے اس کو فریز کر دیا. این سی اے نے سیٹلمنٹ کر لی. پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں کابینہ کے فیصلے سے پہلے آیا. یہ پراپرٹی حسن نواز نے خریدی اور دوبارہ بیچی گئی. حسن نواز نواز شریف کے برخوردار ہیں. نیب کو سوال پوچھنا چاہیے تھا کہ 1 ہائیڈ پارک پراپرٹی کیسے خریدی. ایک سوال پر علی ظفر نے کہا حکومت کے پاس تحریری مطالبات کا جواب دینے کے لیے 7 دن کا وقت ہے. بڑے میاں صاحب کو بتائیں یہ حکومت نہیں چل سکتی. اپوزیشن رہنما محمود خان اچکزئی کی پارلیمنٹ ہاؤس وفاقی وزیر قیصر احمد شیخ سے گفتگو. کہا میرا پیغام دے دیں. قیصر شیخ بولے آپ ٹھیک کہہ رہے, یہ حکومت نہیں چل سکتی لیکن یہ پیغام اچکزئی صاحب آپ خود میاں صاحب کو دے دیں, میری اتنی ہمت نہیں.